वाक़या हुआ। मेहरबानी होगी जी मौलाना शेरानी साहब, भाई साहब आप भी देखिए इसहाक डार साहब की तरह प्लीज मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि टाइम का ख्याल रखेंगे, मुकर्रीन काफी हैं जी। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम चेयरमैन साहब, मैं आपका मशकूर हूं कि आपने मेरे दरख्वास्त के मुताबिक मुझे मौका इनायत फरमाया। जहां तक केरी लोगर बिल का ताल्लुक है, यहाँ जो कुछ मैं अपने दोस्तों से सुनता हूँ, यूं लगता है कि गोया कि पाकिस्तान का एक मुआहिदा अमेरिका के साथ हुआ है जो दोनों के बाहमी मुफाहमत से हुआ है। तो अगर ये बिल है तो इसका माना यह है कि अमेरिका अपने इमदाद देने के लिए अपना एक ज़ाब्ता वाज़ा करता है, और अगर ये मुआहिदा है तो फिर तो उसी नहज पे बात होनी चाहिए जैसा कि हमारे दोस्त करते हैं। अब अगर मैं किसी को कर्ज देता हूं या मदद देता हूं तो मेरा हक है कि मैं उस पर ये शराइत लगाऊं कि अगर आप मुझसे ये लेना चाहते हैं तो फिर इन शराइत के साथ लें। अगर वो नहीं लेना चाहते तो उसकी मर्जी है, कोई जबर तो नहीं है। अगर बैंक से मैं कर्जा लूं या मैं कहीं सरकार से लाइसेंस वसूल करूं, अब वो कहता है कि इन मदों में जब मैं आपको ताउन दूंगा और मैं आपको पैसा दूंगा तो फिर आपने इन चीजों की पाबंदी करनी होगी। अगर मैं भारी फौजी असलहा के लिए इजाजत दूंगा या लाइसेंस दूंगा तो फिर आपने इन चीजों की पाबंदी करनी। अब अगर मैंने उसे इजाजत लेनी है और लाइसेंस लेना है तो मुझे फिर उसकी पाबंदी करनी चाहिए, और अगर नहीं लेना है तो जबर तो मुझ पे कोई नहीं है। तो मैं समझता हूं कि अगर हम अपने हाउस में कोई कानून बनाएं और कोई बाहर का मुल्क हमें कहें कि तुम अपने कानून के ये शराइत रखो, ये शराइत न रखो, हम उसको अपने आजादी में मुदाखलत समझेंगे या नहीं। जहां तक इस कानून का ताल्लुक है, कानून की हैसियत से तो मैं समझता हूं कि ये अमेरिका का अपना हक है कि अगर वो किसी को इजाजत देता है या किसी को लाइसेंस जारी करता है या किसी को माली मदद देता है तो उस पर वो क्या शराइत आयद करता है। अलबत्ता इसका एक दूसरा पहलू ये भी निकलता है कि अगर हम उससे मदद लेंगे तो फिर उन शराइत पे लें या न लें, वो तो हमारी मर्जी है। अगर हम समझते हैं कि हम इस मुल्क को इसके बगैर चला सकते हैं तो कोई जबर तो हम पे नहीं है, और अगर हम समझते हैं कि इसके बगैर नहीं चला सकते तो फिर तो हमारी मजबूरी है। हमें ऐसे भी इमदाद मिले हैं जनाब चेयरमैन साहब कि उस पे किसी को कोई पता भी नहीं था, टेलीफोन पे हमने यस किया है। तो वहां पे अब अगर हम पे वो शराइत रखते हैं या हमारे बारे में वो समझते हैं कि ये सारे पैसा करप्शन में चला जाता है, वो इसलिए कि वो कहते हैं कि 2001 से हमने 15 अरब डॉलर पाकिस्तान को दिया है, और 15 अरब डॉलर में से 10 अरब डॉलर तो हमने बराह रास्त नकद पकड़वा लिए, लेकिन हिसाब कोई नहीं है। अब जो कर्ज देता है या मदद देता है और वो नकद पकड़वा देता है और फिर उसका कोई भी पता न चले कि लोगों की भलाई पे सर्फ हुआ, तबाही पे सर्फ हुआ, किस तरह सर्फ हुआ, तो अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं युहिब्बु लि अखीही मा युहिब्बु लि नफ्सी, दूसरे भाई के लिए वही कुछ सोचो जो अपने बारे में सोचो। अब मैं किसी को पैसे दूं और नकद पकड़वा दूं और मैं फिर उससे पूछूं तो वो मुझे कुछ भी न बता सके कि लोगों के भलाई पे खर्च हुआ या तबाही पे खर्च हुआ, तो फिर मुझे ये हक हासिल नहीं है कि अगर आइंदा आप मुझसे पैसे लें तो फिर मुझे ये बताना पड़ेगा आपको। अब जो कानून बना है उस कानून का जो ज़हन है वो ज़हन ये है कि अमेरिका समझता है कि पाकिस्तानी फौज और उससे मुंसलिका एजेंसियां ये हमसाया ममालिक में मुदाखलत करती हैं। उसका एक ज़हन है, ये सही भी हो सकता है, ये गलत भी हो सकता है। अब ये हमारा काम है कि हम उसको ये इत्मीनान, दुनिया को ये बावर करवा दें कि हम ऐसे नहीं हैं।
لیکن اس کا تجربہ ہے ایک ہمارے ساتھ، کیونکہ سب سے پہلا جو جرنیل سر جنگ میں استعمال ہوا، اب ان کو پتا ہے کہ یہ جرنیل اور یہ فوج اور یہ ساری چیزیں ہمارے کہنے پہ یا ہمارے کرائے پہ کس طرح استعمال ہوئے، کہاں کہاں استعمال ہوئے، کہاں کہاں ان کے ٹریننگ سینٹر تھے، مراکز کہاں کھلے تھے، ٹھکانے کہاں تھے، لوگ کہاں تھے، اب ان کو پتا ہے، کیونکہ وہ ہمیں بتاتے تھے، ہم ان کی پیروی کرتے تھے۔ پھر جب دوسرے مرحلے پہ بات آ گئی تو ایک دوسرے جرنیل نے بالکل یو ٹرن لیا۔ اب اس کا بھی ان کو پتا ہے کہ یہ دوسرے جرنیل نے یو ٹرن لیا، اس نے کہاں کہاں خدمت کی، کس طرح کی خدمت کی، کہاں کہاں ہوا۔ اب اگر وہ اپنے تجربے کی بنیاد پہ جو ان کا ہمارے ساتھ رہا ہے، اس بنیاد پہ اس کو ایک یقین بیٹھتا ہے اور اس یقین کی بنیاد پہ ایک قانون بناتا ہے، یہ تو پھر ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس چیز کو غلط ثابت کریں۔ لیکن 2001 میں ہمارے جو اس زمانے میں اس ملک کے فوجی سربراہ تھے، اور جب وہ ہندوستان جا رہے تھے تو انہوں نے کھانے پہ ہمارے تمام لیڈر حضرات کو بلایا تھا، اور یہ وہ زمانہ تھا کہ جس نے یہ مسلح تنظیموں کے دفاتر کو سیل کیا تھا اور ان کے فنڈ کو منجمد کیا تھا۔ تو اس کھانے کے دوران تمام سیاسی لیڈر حضرات، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ڈار صاحب اس کھانے میں تھے یا نہیں تھے، لیکن اس میں تمام سرکردہ لیڈر موجود تھے، کہ جس میں اس فوجی سربراہ نے ان کو کہا کہ مسلح تنظیمیں جتنے بھی ہیں یہ ہمارے ہیں، تمہارے نہیں ہیں، ان کو جیب کا خرچہ بھی ہم دیتے ہیں، ان کو لڑائی کے لیے تعاون بھی ہم کرتے ہیں، ان کو ہم کہیں کہ بیٹھ جاؤ تو وہ بیٹھیں گے، اگر ہم ان سے کہیں گے کہ اٹھو تو وہ اٹھیں گے۔ اور پھر جب ایک لیڈر جو اپنے پارٹی کا سربراہ تھا، جب انہوں نے اس فوجی سربراہ سے دریافت کیا کہ ابھی تو آپ کا بیان تھا کہ ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، تو کہنے لگے یہ تو گھر کی بات ہے، میں باہر پریس میں پھر بھی وہی بات دہراؤں گا۔ تو جب یہ اعترافات ہمارے اپنے مجالس میں موجود ہیں تو پھر یہ ہم نے ثابت کرنا ہوگا کہ ہم ایسے نہیں۔ اب اس لوگر بل میں جو ان کی ذہنیت ہے وہ یہ ہے کہ اس ملک کے اندر جتنی بھی اکھاڑ اور پچھاڑ ہے، ٹارگٹ کلنگ ہے، لوگوں کا قتل ہے، آبادیوں کا اجاڑنا ہے، اور ملک کے اندر جو نقل مکانی اور لوگ اپنے گھروں کو چھوڑنے پہ مجبور ہو چکے ہیں، اس کا بھی اصل باعث فوج اور اس سے منسلک ایجنسیاں ہیں۔ اب ان کا ایک ذہن بن چکا ہے اور اس تجربے سے بن چکا ہے جو سال ہا سال ان کا ہمارے ساتھ چلا آ رہا ہے۔ اب یہ تو ہماری ذمہ داری ہوگی کہ ہم یہ ثابت کریں کہ نہیں جی، نہ ہم اپنے ملک کے اندر فساد کے باعث بنے ہیں، نہ اپنے ملک کے باہر ہمسایہ ممالک میں ہم فساد کے باعث بنے ہیں۔ اب اگر وہ کہتے ہیں کہ یہ سیاسی معاملات میں مداخلت کرتے ہیں، عدالتی معاملات میں مداخلت کرتے ہیں، تو میں ڈار صاحب سے پوچھوں گا کہ آپ کی حکومت کو کس نے ختم کیا؟ 10 تو قرب بندے آئے تھے، 10 تھے، 10 بندوں نے کیسے ختم کیا؟ کوئی بھی جلوس یہاں نکلا؟ کسی نے کوئی فریاد کیا؟ اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ میری اطلاع صحیح ہے یا غلط۔ اگر یہ صحیح ہے کہ اس چیف جسٹس کے بحالی کے لیے ایوان صدر کا محاصرہ کیا گیا، تو اس کو آپ عدالت اور سیاست میں مداخلت نہیں کہیں گے تو اور کیا کہیں گے؟ اب لوگر بل پہ پارلیمنٹ میں بحث ہو رہی ہے، وہاں پہ کور کمانڈر کا اجلاس ہوتا ہے اور ہمیں ہدایات جاری کرتے ہیں، تو اس کو آپ کیا کہیں گے کہ یہ سیاسی مداخلت ہے؟ یہ کیا ہے؟ اگر اس لوگر بل میں یہ ساری چیزیں ان کے سال ہا سال کے تجربے کے نتیجے میں ان کا ایک یقین بن چکا ہے، اب ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم دیانتداری کا ثبوت دیں، ایمانداری کا ثبوت دیں،
اور ہم یہ ثابت کریں کہ